أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. इंशाअल्लाह उसको हम आज मुकम्मल करके फिर थोड़ा सा तबसरा करके इस सूरे पे ख़त्म करेंगे और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह आप लोगों का रिवीजन शुरू होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दाअवतिन ला युस्तजाबु लहा। आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग आमनू जो ईमान लाए, वहाजरू और हिजरत की, वजाहदू और जिहाद किया बि अमवालिहिम अपने माल से, व अनफुसिहिम और अपनी जान से, अपने माल और जान के साथ अल्लाह की राह में जिहाद, फ़ी सबीलिल्लाह जिहाद किया अल्लाह की राह में, वल्लज़ीना और वो लोग आवौ ठिकाना दिया, वनसरू और मदद की, उलाइका यही लोग हैं, बाज़ुहुम औलिया बाज़ यही लोग एक बाज़ुहुम बाज़ उनमें से बाज़ औलिया सरपरस्त हैं, दोस्त हैं, वली हैं, बाज़ एक दूसरे के, बाज़ के दोस्त हैं, यानी एक दूसरे के वो साथी हैं, सरपरस्त हैं, दोस्त हैं, मददगार हैं। यानी ये औलिया का लफ्ज़ जो है बहुत वुसअत है इसका मफ़हूम, इसमें बहुत ही वुसअत है। और वो लोग वल्लज़ीना और वो लोग आमनू जो ईमान लाए, वलम युहाजिरू और नहीं उन्होंने हिजरत की, मालकुम नहीं है तुम्हारे लिए, मिन वलायतिहिम उनकी वलायत का, उनकी सरपरस्ती का, मिन शै मिन वलायतिहिम उनसे दोस्ती का, उनकी वलायत का, मिन शैइन कुछ भी हक नहीं, कोई ताल्लुक नहीं है, हत्ता यहाँ तक कि युहाजिरू यहाँ तक कि वो हिजरत करें, और अगर तंसरुकुम और अगर वो तुमसे मदद मांगे, फिर दीन के मामले में, फ़अलैकुमुन नस्र तो तुम पर उनकी मदद करना लाजिम है, इल्ला मगर अला कौमिन ऐसी कौम के खिलाफ, अला मतलब यहाँ पर आ गया है तो नहीं, इल्ला अला कौमिन, अला मतलब खिलाफ यहाँ पर होगा, यानी ऐसी कौम के खिलाफ, बैनकुम व बैनहुम मीसाक जिसके दरमियान तुमसे उसका, व बैनहुम और उनके दरमियान, तुम्हारे दरमियान और उनके दरमियान मीसाक को मुआहदा है, वल्लाहु बिमा तामलून बसीर और अल्लाह तुम्हारे अमाल को देख रहा है। इसी की तशरीह करनी है ना। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक वो लोग जो ईमान लाए और हिजरत की, इससे वहाजरू यानी मुहाजिर जो हिजरत करके आए मक्के से, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वो लोग जो ईमान लाए और हिजरत की अल्लाह की राह में, और उसके बाद फिर जिहाद भी किया, अपना माल भी लगाया, अपनी जान भी लगाई अल्लाह की राह में, और वल्लज़ीना आवौ व नसरू और वो लोग जिन्होंने ठिकाना दिया यानी मदीने वाले, वनसरू और उन्होंने मदद की, उलाइका बाज़ुहुम औलिया बाज़ यही एक दूसरे के वली हैं, सरपरस्त हैं, दोस्त हैं। जो लोग मक्के से हिजरत करके आए थे वो मुहाजिर थे, और जिन्होंने रसूल को ठिकाना दिया था, अपनी जान से, अपने माल से, अपने सब कुछ उनमें तकसीम कर दिया था, उनको मदद की थी, उन्हें अंसार कहते हैं। अल्लाह ताला यहाँ पर अंसार मुहाजिर की बात हो रही है कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि उनसे कोई ताल्लुक रिश्ता हो या ना हो, लेकिन ये लोग एक दूसरे के रफीक हैं, दोस्त हैं, साथी हैं। और वो लोग आमनु वलम, और वो लोग जो ईमान लाए मगर उन्होंने हिजरत नहीं की,
یعنی یہ وہ مسلمان جنہوں نے ایمان تو لے آئے، اسلام کی تصدیق کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانا، مگر انہیں اپنا گھر، اپنی جائیداد، اپنا مال، اپنا کاروبار عزیز تھا اور انہوں نے اس کے لیے ہجرت نہیں کی، وہ ان کے سپورٹر نہیں بنے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ولایت کا، ان سے دوستی کرنے کا، ان سے کوئی آپ کا تعلق نہیں ہے۔ کب تک نہیں تعلق ہے؟ حتی یہاجروا، یہاں تک کہ وہ ہجرت کر کے آ جائیں۔ یعنی جب اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے آ گئے اور یہاں ایک چھوٹی سی اسلامی ریاست قائم ہو گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا کہ جہاں جہاں مسلمان دبے کچلے پریشان کیے جا رہے ہیں ان کے لیے ایک ٹھکانہ میسر آ گیا ہے اور وہ ہجرت کر کے وہ یہاں پر آ جائیں تاکہ وہ اسلام کے اپنی شریعت پر اپنے عمل کرنے، اسلامی طرز زندگی پر طرز بسر کرنے پر، اسلامی طرز پر زندگی بسر کرنے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، وہ یہاں پر آ جائیں اس پاکیزہ ماحول میں۔ ایک پاکیزہ بستی بن گئی تھی، یہاں پر ایک پاکیزہ معاشرہ وجود میں آ گیا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان کیا تو اب ان پر یہ ہجرت فرض عین ہو گئی تھی۔ اب یہ نہیں تھا کہ ہماری مرضی، ہم سہ لیں گے، دکھ سہ لیں گے اور ہم برداشت کر لیں گے لیکن ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم تو نماز بھی پڑھ رہے ہیں، ہم تو روزہ بھی رکھ رہے ہیں، ہم تو وہ تمام کام تو کر ہی رہے ہیں اور یہ ہم تھوڑا سا برداشت کر لیں گے۔ تو یہاں پر اب جب ایک اسلامی حکومت طرف سے جب یہ اعلان ہو جائے تو پھر یہ فرض عین ہو جاتا ہے ہجرت۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت نہیں کی ان کی ولایت تھا، اور دوسرے یہ بھی بات تھی کہ تمام مسلمان اکٹھا ہو جاتے تو پھر وہ ان کے خلاف ایک طاقت بنتے ہیں، اسلام کے سپورٹر بنتے ہیں، ورنہ ایک سپورٹر اسلام کو اس کو نہیں کہیں گے کہ آپ نے اپنے گھر میں نماز پڑھ لیا، ہمیں اپنی ہم ایک انفرادی زندگی جی رہے ہیں۔ طاقت اسلام کی کب بنتی ہے؟ جب یہ سب مل کر ایک دوسرے سے مل کر زنجیر بن جائے، تب جا کے وہ کوئی بڑا کام ہوتا ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ یہ اجتماعی زندگی ہے نا کہ اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ جماعت کا، سماعت کا، ایک اجتماعی زندگی کا، اور پھر سننے کا، اور پھر اطاعت کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں، تم اجتماعیت سے تو اپنا وابستہ ہو جاؤ اور اپنے ذمہ دار کی بات کو غور سے سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ تو دراصل یہ چیز، یہ جو مسلمان الگ الگ جگہوں پہ زندگی بسر کر رہے تھے مسلمان ہو کر، وہ ابھی اس کا وہ ٹوٹ حصہ نہیں بنے تھے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اسی لیے وہ حکم نازل کیا کہ وہ لوگ جو ایمان نہیں لائے ہیں، یہاں پر ایمان والے جو وہ مہاجر اور انصار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک دوسرے کے رفیق ہیں، ایک دوسرے کے دوست ہیں، ایک دوسرے کے حمایتی ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں۔ اولیاء میں سب کچھ آ جاتا ہے، ایک دوسرے کے سرپرست یہ ہیں۔ اب دیکھیں جو مہاجر آ گئے تھے ہجرت کر کے، مصعب بن عمیر کو دیکھیں، شہزادہ جیسی زندگی گزار کر آئے تھے، لیکن سب جب وہاں سے آنے لگے تھے تو سب کچھ ان کی ماں نے ان کے جسم سے کپڑے بھی اتروا لیے تھے اور وہ سب کچھ چھوڑ کر آئے تھے، اپنے بھائی کو، اپنے باپ، اپنے ماں کو۔ اس لیے جب جنگ بدر ہوئی اور ان کے بھائی کو گرفتار کر کے لے کر جانے لگے تو انہوں نے کہا کہ ذرا اس کو اچھی طرح سے بات نا، اس کی ماں بہت مالدار ہے۔ مصعب بن عمیر نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو، کہ یہ اللہ نے تو پروانہ رضی اللہ عنہ رضو عنہ کا پروانہ تو نازل کر دیا تھا، مزدہ یہ سنا دیا تھا۔ تو یہ انہوں نے جو ہے مصعب بن عمیر کہتے ہیں کہ ذرا اس کو اچھی طرح سے بات نا، اس کی ماں بہت مالدار ہے۔ تو کہتے ہیں کہ تم میرے بھائی ہو کے یہ بات کر رہے ہو؟ وہ جا رہے تھے بیڑیوں میں جکڑے، تو کہہ رہے وہ اس کو ذرا اچھی سے طرح سے بات نا، یہ اس کی ماں بہت مالدار ہے۔ تو کہتے ہیں تم میرے بھائی ہو کہ یہ جملہ کہہ رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میرے بھائی تو یہ انصار ہیں، میرے بھائی تو یہ ہے۔ ایک کہلا حبشی اس کے سامنے پاس کھڑا تھا، انہوں نے کہا میرا بھائی تو یہ ہے۔ اور مصعب بن عمیر کو دیکھیں کہ ان کی شکل کس سے ملتی تھی، آپ کو پتا ہے؟ اتنے خوبصورت تھے
उनकी शक्ल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती थी। इतने खूबसूरत थे, इतने हसीन थे कि जब जंग उहद में वो शहीद हुए हैं तो वो उन लोगों ने समझा कि अल्लाह के रसूल जो है वो शहीद हो चुके हैं। उन्होंने कहा जो हमारा मकसद था, हमारा काम खत्म। फिर वो जो है वापस पलट गए। तो ये मुसअब बिन उमैर इसी तरह से, तो यहाँ पर इनका कोई खूनी रिश्ता नहीं था, लेकिन दीन का रिश्ता इतना टूटना मजबूत था। तो अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मुहाजिर जिन्होंने अपना वतन छोड़ दिया, अपना कारोबार छोड़ दिया, अपने अजीज अकरबा को छोड़ दिया और अपने जान से अपने माल से अल्लाह की राह में जिहाद किया, और वो लोग जिन्होंने आपको पनाह दी, आवो व नसर, जिन्होंने आपको ठिकाना बख्शा और आपके लिए, अपने मुसलमानों के लिए, अपने दीन के लिए उस अहले अरब से, उस अहले मक्का से दुश्मनी मोल ली और फिर उनके खिलाफ फिर तलवार उठाकर साबित कर दिया कि हम ये दीन, ये अल्लाह का रसूल और अल्लाह का दीन उनके लिए कितना अजीज है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि उन्होंने वरना से यही वजह है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोगों को जमा किया था और मशवरा किया था कि क्या करें, एक तरफ अबू सुफियान का काफिला है और दूसरी तरफ से वो मक्का का लश्कर है आ रहा है, और अल्लाह का वादा है कि तुम दोनों में से कोई एक तुम्हें मिल जाएगा। तो तुम क्यों, हालांकि अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देते हैं कि हमें लश्कर के लिए चलना है, लेकिन दरअसल यहाँ पर एक इम्तिहान भी था कि अल्लाह का वादा है कि तुम्हें दोनों में से कोई एक मिल जाएगा। तुम किसके मुकाबले में चलना चाहते हो? तो ज्यादा अक्सरियत की वो थी, ये थी कि काफिले पर हमला किया जाए, काफिले से मुकाबला किया जाए, ताकि उस्मान है, असबाब है, बहुत सारे कुछ हैं, इस गुर्बत में, इस फाके में वो काम आएगा और दीन को नाफिज करने में, उसके तबलीग में काम आएगा। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दोबारा सवाल किया है तो उन्होंने कह दिया, अल्लाह के रसूल जिस तरह आपका रब आपको हुक्म दे। वो समझ गए कि अल्लाह के रसूल का मंशा कुछ और है। मुहाजिर में से कहते हैं साद बिन बदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उठकर कहते हैं, अल्लाह के रसूल आपका रब जिस तरह आपको हुक्म दे, हम मूसा की कौम की तरह नहीं हैं कि हम ये कहें कि ये तो बड़ा मुश्किल वक्त है, कि बड़े ही जोरावर लोग हैं। अल्लाह के रसूल जिस तरह हम तो ये कहते हैं अल्लाह के रसूल आप और आपके खुदा, जैसे उन्होंने कहा था कि आप और आपके खुदा दोनों लड़ाए, हम कहते हैं आप और आपका रब लड़ाए, हम भी आपके साथ अपनी जानें लड़ाएंगे। मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार सवाल क्यों दोहराया था? वो इसलिए दोहराया था कि तीसरी बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इस सवाल को फिर लोगों के सामने पेश किया तो साद बिन माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि शायद अल्लाह के रसूल का रुए सुखन हमारी तरफ है। आपने फरमाया कि हाँ, वो दरअसल तीसरी बार सवाल करने का मकसद ये था कि अभी अंसार से कोई मुआहदा नहीं हुआ था जंग का, नहीं ना, तो अभी उनसे फौजी इक़दामात में उनसे कोई मदद ली गई थी, मगर वो अंसार तो आपके अंसार थे। मेरी बहनों, यही वजह थी कि जब मक्का फतह हो गया तो वो जो आपकी अपनी जान से भी ज्यादा अजीज थे अल्लाह के रसूल, वो बड़े ही सुस्त हुए थे। एक तरफ तो खुशी थी कि आप फातह की हैसियत से अपने वतन में, अपने मुल्क में, अपने उसमें जहाँ से लोग मुसलमान दबे कुचले छुप कर निकले थे, वहाँ सर उठाकर फातह की हैसियत से दाखिल हो रहे हैं। मगर बाद अंसार गमगीन भी थे कि अब आपका मुल्क फतह हो गया, अब आपका वतन फतह हो गया है, अब आप तो हमारे यहाँ नहीं रहेंगे। मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यही वजह थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का बहुत अजीज था, मगर उसके बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अंसार की मोहब्बत में, आप कहाँ सोए हैं? आप बताएं कि अब जाते हैं जो लोग हज करने, ज़ियारत करने, कहाँ जाते हैं? मदीना जाते हैं ना। तमाम उन मदीने की पढ़ी जाती है। वो दरअसल आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने, उनका एहसान इतना वो था अल्लाह के रसूल पर, जब लोगों ने बेघर किया था तो उन्होंने ठिकाना दिया था। अल्लाह के रसूल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का, वो हरम, वो काबा इतना अजीज था, मगर आप वहाँ से देखें कि एक ही हज अल्लाह के रसूल ने किया था,
वहाँ से लौटे हैं और कहाँ जाकर सोए, मदीने। तो ये दरअसल यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये एक दूसरे के रफीक हैं, ये एक दूसरे के दोस्त हैं। और वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने हिजरत नहीं की, ईमान वाले तो हैं, मगर उसके लिए उन्होंने ना अपना कोई चीज़ कुर्बान करने को तैयार नहीं है, ना अपना कारोबार, ना अपना वतन, ना अपने अज़ीज़ अक़ारिब। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे उनकी वलायत का कोई हक नहीं है आपको, कुछ भी मिन शैइन, कुछ भी, हत्ता युहाजिरू को युहाजिरू, यहाँ तक की शर्त यह है जब तक कि वो हिजरत ना करे। वइन इस्तंसरुकुम, मगर फिर भी यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि यहाँ पर वलायत के रिश्ता से वो खारिज हैं, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीनी अखुवत के रिश्ता से वो खारिज नहीं। अगर दीन के मामले में अगर वो आपसे कोई मदद मांगते हैं, कोई उसमें घिर गए हैं, अगर कहीं उन पर जुल्म हो रहा है, तो इस्लामी बराबरी के ताल्लुक के बना पर दारुल इस्लाम की हुकूमत और उसके बाशिंदों से वो मदद मांगें, तो उनका फर्ज है कि अपने मजलूम भाइयों की मदद करें। यहाँ पर अगर वो दीन के मामले में तुमसे मदद करें कि वो मुसलमान की हैसियत से सताए जा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं कि तो इस्लामी हुकूमत का ये फर्ज है, और वो मदद मांग रहे हैं, तो ये उनका फर्ज है कि उनकी अपने भाई मुसलमान भाई की मदद करें। मगर इल्ला अला कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाक, लेकिन उस कौम के खिलाफ जिनके और के दरमियान, यानी ऐसी कौम, मगर यहाँ इल्ला कहा गया है, यानी उसके इल्ला कहकर ये बता दिया गया है कि वो कौम किसी कोई ऐसी कौम है जिसके और तुम्हारे और उनके दरमियान मुआहदा हो चुका है, मीसाक कहते हैं पुख्ता अहद को, तो फिर तुम उनकी मदद नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर आप देखें कि जब सुलह हुदैबिया के वक्त जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुआहदा हो लिखा जा रहा था, और उसमें एक मुआहदा, उस मुआहदे में एक मुआहदा ये था कि जब आपकी कौम का आपकी तरफ से कोई मुसलमान हमारी तरफ आएगा तो हम उसको वापस नहीं करेंगे, और अगर आपका आदमी हमारी तरफ आया तो हम वापस नहीं करेंगे, और हमारा आदमी कोई आपकी तरफ जाएगा तो आप उसको वापस कर देंगे। और अभी मुआहदा लिखा जा रहा था, अभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पेपर पे साइन नहीं किए थे, और इतने में अबू जंदल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो आ गए, और वो कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल मुझे बचा ले, मुझे इन जालिमों में ना भेजें। और वो कह रहा है सुहेल बिन अमर, उसी के बेटा, सुहेल बिन अमर के बेटे थे वो अबू जंदल, वो कह रहे हैं कि अब मोहम्मद हमारा तुम्हारे दरमियान मुआहदा हो चुका। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हालांकि अल्लाह के रसूल ने उनसे कहा भी कि अभी हम मुआहदे पर साइन नहीं हुआ, मगर वो कह रहा है कि हमारे और तुम्हारे दरमियान। अल्लाह के रसूल सिर्फ इतना कहते हैं कि अबू जंदल सब्र करो, अल्लाह तुम्हारे लिए रास्ता निकाल देगा। इसी तरह से एक और सहाबी आए, दो लोगों के, और मुसलमान उस पर यही वो चीज थी जो उस वक्त मुसलमानों को बेचैन कर रही थी कि हम क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं है, क्या आप हक पर नहीं है, क्या ये इतना दब कर मुआहदा क्यों? वो दीनी अखुवत, दीनी हमीयत उनके अंदर उठ रही थी कि हम हक पर होते हुए इन काफिरों से इतना दब कर मुआहदा क्यों हो रहा है। यही बेचैनी थी जब उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो बेचैन है और जाकर अबू बकर सवाल करते हैं, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, कि क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं, या क्या ये इतना दब कर मुआहदा, क्या हम हक पर नहीं है? जब हम हक पर नहीं थे तब तो हम इतना दबकर हमने किसी से कोई मुआहदा किया ही नहीं, अब हम हक पर होते इतना दबे क्यों? तो दरअसल यहाँ पर उस मुआहदे का पास लिहाज कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों सहाबी से कहा कि सब्र करें। तो यहाँ पर फ़अलैकुम नस्र, तो तुम पर यानी ऐसे लोग कि जिनके लिए ज़मीन की वसाअत तो है और ऐसी जगह उनके है कि वो जहाँ जाकर अपने दीन की उस पर आज़ादी से वो अमल कर सकते हैं, उसकी हिफाजत कर सकते हैं और पूरे के पूरे इसमें दाखिल हो सकते हैं, मगर उसके बावजूद वो न करें तो इस्लामी हुकूमत का उनसे वलायत तो नहीं है। लेकिन अगर वो जुल्म हो रहा है, परेशान किए जा रहे हैं, तो फिर देखें
ایک ہوتا ہے کہ ظلم ہوتا ہے، ظاہر سی بات ظلم ہوگا تو کوئی بھی مظلوم مدد مانگے گا. ایک ہوتا ہے ظلم تو نہیں ہو رہا ہے لیکن پھر بھی اس کافروں کے ماحول میں رہنے سے بہت کچھ برے اثرات پڑتے ہیں، ہے نا. اپنی تہذیب طور طریقے، اپنے دین پر غیر محسوس طریقے سے ان کے اندر وہ تمام خرابیاں آ جاتی ہیں جسے وہ جانتا بھی نہیں کہ یہ بہت بڑی خرابی ہے. کہتے پہلے جانتا بھی ہے لیکن پھر وہ اس کو یہ بھول بھی جاتا ہے کہ یہ ہمارے اسلام ہمارا وہ یہ ناپسند ہے. یہ تو آج دیکھیں ہندوستان میں بہت ساری چیزیں ہمارے جو ہے مسلمانوں میں وہ تمام چیزیں سرایت کر گئی ہیں، رچ بس گئی ہیں، اور ہم بھول بھی گئے ہیں کہ ہماری اسلامی تہذیب یہ نہیں ہے، اسلامی طور طریقہ یہ نہیں ہے، کہ مسلمانوں کی تہذیب نہیں ہے نا. اسی طرح سے دیکھیں وہ تمام برائیاں آپ دیکھیں، ایک اچھے دوست کی محفل میں رہیں، ایک دیندار کے دوست کی محفل میں رہیں گے تو آپ اگر 5 وقت نمازی بھی نہیں ہوں گے نا تو ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ کسی ایسے دوست محفل ہے جہاں وہ نماز پڑھی ہی نہیں جا رہی ہو تو لازماً آپ کہتے ہیں ابھی تو آپ اگر ایک وقت قضا ہوگی آپ کی عادت سے ایک دو دن تو آپ کو محسوس ہوگا کہ میں نے غلط کیا. پھر دھیرے دھیرے آپ کو لگے گا کہ وہ تو فلاں تو ایک وقت بھی نماز نہیں پڑھتا، میں تو کم سے کم 4 وقت ہی پڑھتی ہوں، فجر آپ کی ہو گئی. اسی طرح سے آپ نے سفر میں قضا شروع کیا، کہیں آنے جانے میں لاپرواہی تھی، تو یہ ہوتا ہے صحبت کا اثر. سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ دراصل اگر کوئی ایسی وہ ہے، اب یہاں پر ہجرت کے مارا یہی نہیں کہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر، یعنی ہم اگر کہیں ہمارے جہاں جس کمپلیکس میں جس جگہ پہ ہم رہتے ہیں وہاں تمام جو ہے ایسے لوگ رہتے ہیں اور ہم کو اب دیکھیں خاص طور پہ دیکھیں برقع، کچھ جگہوں پہ دیکھیں، کچھ شہر کچھ جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ لازماً جو آس پاس کے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کے دوست احباب پڑوسی، تو کچھ شہروں میں، یہاں ممبئی میں تو بڑی آزادی ہے کہ سب اپنی تہذیب پر، جہاں کیونکہ یہاں مختلف تہذیب کے بہت سارے اس کے لوگ رہتے ہیں، سب اپنے اس پر قائم ہیں. لیکن کچھ شہر ایسے ہیں، کچھ جگہوں پہ ایسا ہے کہ ان کو اس میں ڈھلنا ہی ہوتا ہے، ورنہ وہ کہتے ہیں اجنبی لگتے ہیں، ہے نا. پڑوس کی بچی برقع نہیں پہن رہی ہے تو کہہ رہے ہیں یہ تو اگر ہم پہننے لگیں گے تو اپنی اس دوستوں میں اجنبی لگیں گے. وہ جو ہے پڑوس کی بچی اسکارف نہیں لگا رہی، ہم اپنی بچی کو لگائیں گے تو ان کو کہیں گے یہ تو بڑی ابھی سے آپا بن گئی، ملانی بن گئی. تو یہ ہوتا ہے ماحول کا اور صحبت کا اثر، ہے نا. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان کی ولایت ہے، تم پر کوئی حق نہیں ہے. یعنی اگر ان کو ایسی جو سوسائٹی مل رہی ہے، ایسی جگہ ہے جہاں وہ دینی ماحول میں ڈھل سکے، دینی سانچے میں کر سکیں، دین اور سب کے ساتھ مل کر حق کے لیے کی نصرت کے لیے، اس کی حق کو قائم کرنے کے لیے اس کے لیے جدوجہد کر سکتے ہیں، مگر وہ نہیں ہجرت کر رہے ہیں، وہاں اپنا اسی ماحول میں رہنا پسند کرتے ہیں، تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ایک مسلمان کوئی ان پر تمہاری ولایت، تم سے دوستی کے کوئی حق نہیں ہے. لیکن اگر وہ تم سے ان پر ظلم ہو رہا ہے، انہیں یہ مسلمان سمجھ کر انہیں ستایا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے اور وہ مدد مانگ رہے ہیں، تو تم پر فرض ہے کہ تم ان کی مدد کرو. سمجھ میں آ گئی بات نا؟ تو یہ بات دیکھیں یہاں پر، یہ تو بات اس وقت ہجرت کی ہے، لیکن آج بھی جیسا میں نے کہا نا کہ اگر آج بھی ہم کہیں ایسی جگہ پہ ہم رہ رہے ہیں جہاں ہمارا آس پاس بالکل ایسے لوگ رہتے ہیں کہ جو جہاں دینی تقاضوں کو پورا کرنا ایک اجنبیت سی لگ رہی ہے، ہمارا لباس، ہمارا رہن سہن، ہمارا سب کچھ، تو پھر وہاں سے آپ کو چھوڑ کر ایسی جگہوں پہ کوشش کریں کہ آپ کرایہ دار ہیں تو ایسی جگہوں پہ مکان تلاش کریں. اگر یہاں پر تو بیچنا خریدنا بھی اتنا مشکل نہیں ہے، یعنی شفٹ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے. تو ہم کبھی کبھی یہ فیصلہ دین کے لیے کریں کہ ہم ایسی جگہ پہ گھر دیکھیں جہاں ہمیں دینی ماحول ملے، اچھے لوگ ملے، ہے نا. جہاں ہمارے بچوں کو، کچھ لوگ ہمارے ساتھی کہتی ہیں نا کہ باجی کیا کریں، بچے نیچے جاتے ہیں کھیلنے کے لیے تو وہاں پہ سب ایسی لباس میں رہتے ہیں. اب بچیاں کہتی ہیں کہ ممی اچھا نہیں لگتا، ہے نا. تو سب سے پہلی بات یہ کہ ہم اس کمپلیکس کا شکار کیوں ہیں، ہم اس احساس کمزوری کے شکار کیوں ہیں کہ ہم اپنی بچی سے کہیں کہ تم ان کے اندر اعتماد پیدا کریں، یہ چیز اچھی ہے، تم وہ اس طرح اعتماد سے کرو کہ دوسرے کی باتوں سے ہمارے بچے
एहसास कमतरी के शिकार ना हो, बल्कि वही जाने, यानी हमारी बच्ची अगर हिजाब कर रही है, बुर्का पहन रही है और उसकी सहेलियां नहीं पहन रही हैं, तो अब उल्टा उसके अंदर एतमाद होने के बजाय, एतमाद से बात करने के बजाय, अब वो उल्टा उसे वो समझ रही है कि हमारी सहेलियां मजाक उड़ाएंगी। तो ये एतमाद पैदा करना और ये माहौल देना, उनको समझाना, ये हमारी जिम्मेदारी है। और फिर उनको ये समझाना कि फिर ऐसे लोगों से दोस्ती ही ना करो जहां हमारा इस्लाम, हमारे इस्लामी तहजीब और उसके वक़ार को ठेस पहुंचे, है ना, वो मुतासिर हो। तो ये सब कुछ, क्योंकि ये हमारी निगरानी हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला ने, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से हर निगरान है ना, और अल्लाह ताला उससे उसकी रैयत के बारे में सवाल करेगा, है ना। तो ये हमें अल्लाह ताला ने राई बनाया है। तो अल्लाह का रसूल ने फरमाया कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसऊल, और वो सवाल अल्लाह के सामने जवाबदेह होगा। तो ये सब, ये तो वो हमें अपने बच्चों को अच्छा माहौल देना, उनके अंदर एतमाद पैदा करना, और अगर उसके लिए हमें हिजरत करना पड़े तो हमें हिजरत कर जाना, ये हमारा फर्ज ऐन है। समझ में आई बात? हमने ये कुरान हमने पढ़ लिया, बड़ी बड़ी बातें हमने कर ली, लेकिन अपने बच्चों को माहौल ना दे सके इस्लामी जहाँ, तो फिर ये कुछ काम का नहीं होगा। क्योंकि कुरान पढ़ने के बाद कुरान ये हमसे मुतालबा करता है कि हम पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाएं, है ना। आप लोग पढ़ चुके ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू दुखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। अल्लाह ताला को आधा अधूरा दीन नहीं मतलूब है ना। और ये कुरान हम इसलिए पढ़ रहे हैं कि हम जाने कि पूरा का पूरा दीन है क्या, तो ये कुरान किस चीज का मुतालबा कर रहा है और किस चीज को छोड़ने का हुक्म दे रहा है ना। तो यहाँ पर दरअसल हिजरत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन हिजरत क्या है। वो लोग ये सवाल करते थे, हुस्न तक पहुँचते थे कि इस्लाम में कौन सा अमाल ज्यादा, किस अमाल उसका दर्जा बढ़ा हुआ है, कौन सा अमाल अल्लाह ताला को ज्यादा पसंद है। तो यहाँ पर जब अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ताला को हिजरत बहुत पसंद है, तो लोगों ने पूछा अल्लाह के रसूल हिजरत क्या है, तो आपने फरमाया कि हिजरत ये है कि तुम बुराइयों से लाताल्लुक हो जाए, अल्लाह के लिए तुम बुराइयों को छोड़ दो। समझ आई बात? तो इंशाअल्लाह अज़ीज़, जो एक मुहाजिर का, जो अल्लाह की राह में हिजरत करने का जो अज्र है, जो इस तरह से अल्लाह की राह में जिहाद का दर्जात हैं, शहदा के दर्जात हैं। तो जैसे कहते हैं कोई वबाई बीमारी में वो हुआ तो वो भी शहीद, लेकिन शहदा के भी दर्जात अलग अलग हैं। वो शहीद जो महज पर अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए अल्लाह के दुश्मनों से लड़ते हुए शहीद हो, उसके दर्जात वो हैं जो कुरान ने जिक्र किया है ना। अलग अलग दर्जात हैं उसके। इसी तरह से हिजरत के भी दर्जात हैं। वो लोग जो दीन के लिए अपने वतन को, अपने कारोबार को, सब कुछ छोड़कर अल्लाह के लिए हिजरत कर जाए, वो तो सबसे बड़ी हिजरत है। लेकिन हिजरत अल्लाह के लिए हम अगर हम बुराइयों से ताल्लुक हो जाएं, अल्लाह के लिए, हम अपने दीन के तकाज़ों पर अमल करने के लिए हमने अपना घर बेचकर ऐसी जगहों पे हमने घर लिया जहाँ हमारे बच्चों को सही बेहतरीन माहौल मिले, ये भी हिजरत है ना। ये लेकिन ये हिजरत कि हम बुराइयों से अपनी तमाम उसको एहतसाब करें और उसको अल्लाह के लिए छोड़ें, तो ये भी हिजरत है। तो हमें ना ये सोचना चाहिए, जब वो जो पूरी लिस्ट है ना कि अल्लाह ताला को कौन सा अमाल पसंद है ना। जिहाद, अब जिहाद के 3 दर्जे हैं, लेकिन जद्दोजहद तो ये भी है कि हम अल्लाह के लिए हम अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करें, है ना, ये भी है जिहाद है। तो ये दरअसल हमें ये लिस्ट बनाए और हम अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ये तमाम जो तूने लिस्ट बनाई है मुजाहिद की, मुहाजिर की, है ना, अल्लाह हमने भी तो ये शक्ल हमने बनाई है। हम वो आला दर्जे की हिजरत तो ना कर सके, हम आला दर्जे का जिहाद तो हम नहीं कर सके, लेकिन अल्लाह ये हमने तेरे लिए शक्लें बनाई हैं, अल्लाह तुझसे कबूल फरमा ले, है ना। तो ये हमारी कोशिश होनी चाहिए। वल्लज़ीना कफ़रू, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, बादहुम औलिया, बाज उनमें से बाज औलिया और वली हैं, सरपरस्त हैं, दोस्त हैं, बाज के, है ना। और वो एक दूसरे के, इसकी तर्जुमा इस तरह करेंगे, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया वो एक दूसरे के रफीक हैं, दोस्त हैं। इल्ला, सिवा, मगर तफ़अलूहु,
इल्ला तफल, अगर तुमने, इल्ला तफलू हो, अगर तुमने उसको, अच्छा इल्ला तफलू, अगर तुमने उस ऐसा ना किया, तकुन, तो होगा फितनतुन, फितना, फिल अर्द, जमीन में, व फसादुन कबीर, और फसाद, बड़ा फसाद बर्पा होगा। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इल्ला तफालू हो, अगर तुमने ऐसा ना किया, जो आयत यहाँ पर बयान की जा चुकी है, अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अगर तुमने ऐसा ना किया तो जमीन में, तो इल्ला तकुन फितरतुन, तो जमीन में तुम्हारे लिए फितना, व फसादुन कबीर, और बड़ा फसाद बर्पा होगा। यानी इसका मतलब ये है कि जिस तरह कुफ्फार एक दूसरे की हिमायत करते हैं, अगर तुम अहले ईमान को उसी तरह आपस में एक दूसरे की हिमायत ना करो तो ज़मीन में फसाद, फितना और फसाद अजीम बर्पा होगा। अगर उसका ताल्लुक उनकी तमाम हिदायत से माना जाए, जो यहाँ आयत नंबर 72 में दी गई है, कि तो इसका मतलब ये होगा कि अगर दारुल इस्लाम के मुसलमान एक दूसरे के वली ना बने और अगर हिजरत करके दारुल इस्लाम में ना आए, यहाँ पर देखें दोनों से वो है, एक तो मुसलमानों से खिताब है, उन मुसलमानों से है जो अल्लाह की राह में जिन्होंने हिजरत की, जिन्होंने अल्लाह की राह में जिहाद किया, अल्लाह की राह में और अल्लाह के लिए मदद की, उनसे भी है और उनसे भी है जिन्होंने हिजरत नहीं की है ना। यानी यहाँ पर बात क्या हो रही है कि इल्ला जो बात यहाँ पर कही जा रही है उसका यहाँ पर तंबीह की जा रही है कि अगर तुमने ऐसा ना किया तो ज़मीन में बड़ा, ज़मीन में फितना और वह फसादुन कबीर, और बड़ा फसाद बर्पा होगा, है ना। तो यहाँ पर इसके दो मतलब है, ये कि है जिस तरह कुफ्फार एक दूसरे की हिमायत करते हैं, अगर तुम अहले ईमान उसी तरह आपस में एक दूसरे की हिमायत ना करोगे तो ज़मीन में फितना और फसाद अजीम बर्पा होगा। और अगर उसका ताल्लुक उन तमाम हिदायत से माना जाए जो आयत यहाँ पर 72 में दी गई है, तो इसका मतलब ये होगा कि अगर दारुल इस्लाम को मुसलमान एक दूसरे के वली ना बने, अगर हिजरत करके दारुल इस्लाम में ना आने वाले, दारुल कुफ्र में मुकीम रहने वाले मुसलमानों को अहले दारुल इस्लाम अपनी सियासी वलायत से खारिज ना समझें, है ना, और अगर बाहर के मजलूम मुसलमानों के मदद मांगने पर उनकी मदद ना की जाए, और अगर उसके साथ साथ उस कायदे की पाबंदी भी ना की जाए, जिस कौम से मुसलमानों को मुआहदा हो उसके खिलाफ मदद मांगने वाले मुसलमानों की मदद ना की जाएगी, और अगर मुसलमान काफिरों से वलायत का ताल्लुक खत्म ना करें तो ज़मीन में फसाद, फितना और फसाद अजीम बर्पा होगा। समझ में आई बात? यहाँ वो तमाम बातें कही जा रही हैं कि जहाँ जितनी ज़रूरत है, यानी मुसलमानों पर ये फ़र्ज़ ऐन है, अगर इस्लामी तकाज़ों को, अगर एक इस्लामी हुकूमत है और वो उनको ठिकाना देने को तैयार है तो उन पर ये फ़र्ज़ बनता है तो उस माहौल को छोड़कर वो अच्छे उस दारुल इस्लाम में दाखिल हो जाएं। फिर इन मोमिन मुसलमानों पर के लिए है कि अगर तुम्हारे मुसलमान भाई तुमसे मदद मांग रहे हैं, उन पर जुल्म हो रहा है, तुम मदद नहीं करोगे तो फसाद अजीम बर्पा होगा, है ना। और इसी तरह से अगर किसी कौम से तुम्हारा मुआहदा है और उसके बाद भी तुमने उस मुआहदे को तोड़ दिया और तुमने तोड़कर उनकी मदद की तो भी फसाद अजीम बर्पा होगा, क्योंकि इस्लाम में ना अहद का बहुत ज़्यादा वो है ना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अल्लाह के रसूल क्या मुसलमान बकील हो सकता है? आपने फरमाया कि हाँ, मुसलमान बकील हो सकता है। आपने फरमाया क्या लोगों से आपसे पूछा गया क्या मुसलमान बुज़दिल हो सकता है? आपने फरमाया कि हाँ, मुसलमान बुज़दिल हो सकता है। आपसे पूछा गया क्या मुसलमान झूठा हो सकता है? आपने फरमाया कि नहीं, मुसलमान झूठा नहीं हो सकता, मुसलमान झूठा नहीं हो सकता। यानी आप अपने मुसलमान भाई की हमदर्दी में अगर ऐसी कौम से जिससे मुआहदा है, कभी आपने मुआहदा हो गया है, कभी आप उसके खिलाफ नहीं उठेंगे, तो अपना मुसलमान भाई उस जद में आ रहा है तब भी आपको नहीं मदद करनी है, आपको उस वक्त अपने मुआहदे का पास रखना है, ताकि इस्लाम की शक्ल न बिगड़े कि मुसलमान वादा करके और फिर भूल जाता है। एक काफिर भी आपसे मुआहदा करे, उसे इत्मीनान हो कि मुसलमान कभी अपनी बात के खिलाफ नहीं जाएगा। यही वजह है ना कि आप देखें कि वो जो मैंने आप लोगों को अक्सर सुनाया है, वो अबू ज़र गफ़ारी, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर का वो वाक़या कि वो नौजवान जब मोहलत मांग रहा था कि मुझे 3 दिन की मोहलत दे दे, और बात थी कि उसका सर कलम करने की, और जब
अबू बकर गफ्फारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपना जब वो जामिन बनाकर जाता है, मैं 3 दिन बाद वापस आऊंगा, और जब वो वापस आया है, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सवाल करते हैं उमर रज़ियल्लाहु कि तलवार रोक देते हैं, कहते हैं मुझे इससे सवाल करना है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछते हैं कि नौजवान, हमें तुम्हारा कोई एड्रेस नहीं मालूम था, तुम ये कोई मामूली बात नहीं थी, तुम्हारा सर काटने की बात थी, तुम चाहते तो अपना ना आते, अपनी जान बचा लेते, क्या चीज थी जो तुम्हें यहाँ ले आई? तो ये कहा कि अमीरुल मोमिनीन, मैं जान बचाकर क्या करता, इस्लाम बदनाम हो जाता कि मुसलमान झूठ बोलता है, मुसलमान वाला खिलाफी करता है। तो दरअसल ये था, आप देखें कि वहां पर, जबकि अरब में अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब कोई ऐसी सजा दी जाए तो फिर वहां पर तमाम मुसलमानों एक गिरोह वहां पर मौजूद हो। आप देखें कि वो उस तमाशाई जो वहां पर देखने वाले थे, उन पर इस्लाम का कितना बड़ा वो हुआ होगा कि ऐसे होते हैं मुसलमान। यही वजह है ना कि मेरी बहनों, इस्लाम तलवार के से नहीं कायम हुआ है। मुसलमानों के इखलाक और किरदार, उनकी सच्चाई और उनकी अमानतदारी को देखकर इस्लाम में लोग दाखिल हुए थे, फौज दर फौज। तलवार तो अपने दिफा के लिए उठाई गई थी, तलवार तो इसलिए उठाई जब वहां लोग रास्ते की रुकावट बने थे, उस वक्त उठाई गई थी। इस्लाम कबूल करवाने के लिए कभी तलवार नहीं उठाई गई। और न इस्लाम, इसको अल्लाह ताला ने पहले ही कह दिया है, ला इकराहा फिद्दीन, दीन में दाखिल करने के लिए किसी से जोर जबरदस्ती करना ही नहीं है। दीन में दाखिल तो लोग मुसलमानों की आपस की अखुवत और मोहब्बत को देखकर कर रहे थे, उनकी जानसारी को देखकर कर रहे थे, इस्लाम कबूल कर रहे थे, उनकी सच्चाई अमानतदारी को देखकर कर रहे थे। आज इस्लाम फिर अजनबी हो गया है, क्योंकि मुसलमानों ने उसकी शक्लें बिगाड़ दी। ये मशहूर है कि अगर मुसलमान है तो ये मामला मुसलमान से मत करो, कि मुसलमान क्यों धोखा देता है, मुसलमान वादा खिलाफी करता है, अगर ये मुआहदा मुसलमान से है तो मत करो, है ना। कहते हैं ये दाढ़ी वालों से तो बच कर रहो। ये पूरा का पूरा झूठ नहीं मेरी बहन, इल्जाम नहीं है, ये सच्चाई है। हमने उस शक्लें बिगाड़ कर रखी हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो जमीन में बड़ा फसाद बर्पा होगा, है ना। ये तीनों हिदायत यहाँ पर, एक ही आयत जो 72 थी, इसमें इतने सारे उसमें है कि हिजरत करने की भी ताकीद है, और जो लोग हिजरत ना करें उनसे कोई आपका वलायत दोस्ती का हक नहीं है, ये भी ताकीद है। लेकिन अगर वो मजलूम है, परेशान किए जा रहे हैं दीन के मामले में, तो फिर तुम पर उनकी मदद करना फर्ज है, मगर ऐसी कौम के खिलाफ जिससे तुम्हारा मुआहदा है। इतनी सारी एक आयत में यहाँ पर तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहा है, ये उस आयत का निचोड़ है कि अगर तुमने ऐसा ना किया तो जमीन में बड़ा फसाद बर्पा होगा। ये तमाम हिदायत तुम पर अमल करना तुम पर लाजिम है, अगर ऐसा नहीं किया तो जमीन में बड़ा फसाद बर्पा होगा। वल्लज़ीना, और वो लोग, आमनू, जो ईमान लाए, वहाजरू, और हिजरत की, वजाहदू, और जिहाद किया, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, वल्लज़ीना, और वो लोग, आवो, ठिकाना दिया, वनसरू, और मदद की, उलाइका, यही लोग, हुमुल मुमिनून हक़्क़ा, यही लोग हकीकी मोमिन हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने एक नुमाया वो दे दिया है कि ये यही लोग हकीकी मोमिन हैं। लहुम मग़फ़िरतुन, उनके कसूरों से दरगुजर है। जो बशरी कमजोरियां हैं, लग़ज़िशें हो जाएंगी, तो अल्लाह वादा करते हैं उनके लिए बख्शिश है। वरिज़्क़ुन करीम, और इज्जत का रिज़्क़ है। मेरी बहनों, यहाँ पर रिज़्क़ भी कहते हैं ना, वरिज़्क़ुन करीम, वहाँ इज्जत का मकाम, इज्जत का रिज़्क़ होगा उनके लिए, है ना। उनकी खताओं से दरगुजर है, और वरिज़्क़ुन करीम, और उनके लिए इज्जत का रिज़्क़ है। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए, मिन बाद, इसके बाद, वहाजरू, और हिजरत की, वजाहदू,
اور جہاد کیا معکم تمہارے ساتھ فاولئک یہی لوگ منکم تم میں سے ہیں واولو الارحام. اب دیکھیں یہ بات اتنی دوس میں 3 بار کہی جا رہی ہے نا. 71 میں بھی کہی جا رہی ہے, 72 میں بھی کہی گئی ہے, اور پھر ان 2 آیات میں وہی بات بار بار ریپیٹ 3 بار کہی گئی ہے کہ وہ لوگ جو ایمان لائے, وہاجروا ہجرت کی, وجاہدوا اور جہاد کیا فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں, والذین اور وہ لوگ آووا ونصروا اور جنہوں نے ٹھکانہ دیا اور مدد کی, اولئک هم المؤمنون حقا یہی لوگ حقیقی مومن ہیں, لہم مغفرۃ ان کے لیے بخشش ہے, ورزق کریم اور عزت کا رزق ہے. پھر کہا جا رہا ہے کہ والذین آمنوا اور وہ لوگ آمنو من بعد اس کے بعد وہاجروا یعنی ایمان لانے کے بعد انہوں نے ہجرت کی, وجاہدوا اور جہاد کیا معکم تمہارے ساتھ, فاولئک منکم یہی لوگ تم میں سے ہیں. اب یہ 3 بار انہیں کہنے کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, وَأُولُو الْأَرْحَامِ مگر رحم کے رشتے, خون کے رشتے, قرابت کے رشتے, بعضهم اولا ببعض بعضهم ان میں سے بعض اولا زیادہ حقدار ہیں, فرسٹ اس پر یہ ہے بے باز ایک دوسرے سے, یعنی ان کے حقوق اللہ کے فی کتاب اللہ کی کتاب کے میں خون کے رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں. رحم کے رشتے میری بہنوں آپ دیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے رحم کا رشتہ, آپ دیکھیں سورہ نساء آپ لوگوں نے پڑھا, وہاں پر اللہ تعالیٰ نے تاکید کی ہے کہ رحم کے رشتوں کو نبھانے کی, ہے نا. اس اللہ تعالیٰ نے کہ اس وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ہے نا, اس خدا سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حقوق کا مطالبہ کرتے ہو, اور وَأُولُو الْأَرْحَامِ اور رشتے رحم کے رشتوں کا تم خیال حقوق ادائیگی کرو. تو یہاں پر والذین آمنوا من بعد وہاجروا اللہ تعالیٰ یہاں پر 3 بار فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی, وجاہدوا اور جہاد کیا معکم فاولئک منکم وہ تم ایک دوسرے کے رفیق ہو, دوست ہو, سب کچھ ہو, مگر آخر میں کیا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ مگر خون کے رشتے یہ ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں, ہے نا. اب یہ ایسا نہیں, اسی لیے جب خون کے رشتے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں کہ اللہ کا رسول میری ماں مسلمان نہیں ہے, میں ان کے ساتھ کیا کروں؟ آپ نے فرمایا ان کے ساتھ حسن سلوک کرو, جب وہ آئیں تو ان کی عزت کرو, ہے نا, ان کے حقوق کی ادائیگی کرو. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ دیندار نہیں ہے تو, اور اسی طرح سے اصل میں ہے نا کہ اسلام کیا ہے, اعتدال ہے, معتدل ہے اور اعتدال کا راستہ بتاتا ہے. یہ رشتوں کے اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا يدخل الجنت قاطع رحم, قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا. تو یہ خون کے رشتے جو ہیں یہ آپ کے جیسے بھی ہوں لوگ, ایسا نہیں ہے. اللہ کا رسول نے فرمایا کہ جو تم سے کٹے تم اسے جڑو, جو تمہیں نہ دے وہ تم اسے دو. ایسا نہیں ہے کہ یہ جو معاملہ برابری کا ہوگا تو ہم نبھائیں گے, نہیں برابری کا ہوگا تو نہیں نبھائیں گے, ہے نا. تو یہاں پر ان لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کے لیے سب کچھ چھوڑ آئے تھے, اللہ کے لیے سب کچھ کیے تھے, ان سے کہا جا رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے خون کے رشتوں کو بھول جائیں اور سب کچھ. یہاں پر بیلنس بتایا گیا ہے کہ یہ جو تمہارے مومن بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا وعدہ کیا ہے کہ وہ لوگ اللہ کے عرش کے سائے ہوں گے, جو دین کے رشتے سے اللہ کے لیے ایک دوسرے سے ملتے تھے اور رخصت ہوتے تھے, لیکن حقوق کی ادائیگی اولین ذمہ داری وہ خون کے رشتوں کی ہے کہ ان کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے دین کا کام کرنا ہے. سمجھ آ رہی بات؟ تو یہ نہیں ہے کہ ہم تو قرآن پڑھنے لگے, ہم ٹیچر بن گئے, ہم درس دینے لگے تو ہمارے حقوق کی ادائیگی کرتے ہوئے اپنے بچے, اپنے شوہر, اپنے رشتہ داروں کی, تبھی ہم جو ہے کہتے ہیں نا کہ یہ تمام کے حقوق کی ادائیگی کرتے ہوئے یہی اصل دین پر عمل ہے نا. حالانکہ یہ چیز کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ کر صرف اسی کام میں لگ جاؤ,
جو سکون ملتا ہے نا، جو سکون میسر آتا ہے اس محفل میں، ایسے لوگوں میں. خالہ جان اکثر کہا کرتی تھی دل چاہتا ہے کہ ہجرت کر کے آ جائیں، اپنا اس کلاس میں ہی اپنے ساتھیوں کے ساتھ گزارے. اور ہم لوگ کا بھی وہی دل چاہتا تھا ہے نا. جو اللہ تعالیٰ نے جو لذت اس دین کے کام کی کرنے میں، جدوجہد کرنے میں، جب اور اسی وقت محسوس ہوتی جب اپنے آپ کو سمیٹ کر اور وہاں نکل جائے. گھر بیٹھ کر کلاس میں وہ ایک سوئی نہیں ہوتی کلاس کی، جو کلاس میں بیٹھ کر ہوتی ہے نا. بہت ہی ایک سکون ملتا ہے. مگر پھر بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ کام تو کرنا ہے یہ، مگر لوگوں کی حقوق کی، خون کے رشتوں کی، رحم کے رشتوں کی، ان کی حقوق کی ادائیگی کرتے ہوئے کرنا ہے، تبھی ہم کامیاب ہوں گے. اس کے بغیر ہم کامیاب. جو سب سے پہلے سوال کیا جائے گا وہ لوگوں کے حقوق کی ادائیگی کا ہی ہوگا، ہے نا. کہ انسان کمزور ہے، وہ جذبات میں آ کر ہے نا اچھے راستے میں بھی نکلنا، کہیں اس طرح نہ اتنا وہ نہ لگ جائے کہ نہ بیوی کا حق ادا ہو، نہ بچوں کا حق ادا ہو، نہ والدین کا حق ادا ہو. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ وجہ تم 3 باری کہنے کے بعد، 3 مرتبہ کہنے کے بعد کہ اللہ جو لوگ ایمان لائے، ہجرت کی، اللہ جہاد کیا تمہارے ساتھ، وہ فولائے کا من کو، وہ تمہارے ہی بھائی تم میں سے ہیں، تم میں ہی شامل ہیں. مگر وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ، مگر رحم کے رشتے یہ اولین حقدار ہیں دوسرے کے، اللہ کے نوشتے کے مطابق. ان اللہ بكل شيء علیم، بے شک اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. تو یہ تھی سورہ انفال. آپ دیکھیں کہ اتنا مفصل تبصرہ کیا گیا ہے اور اتنا بہترین انداز. قرآن تو پورا کا پورا بہترین ہے، لیکن کچھ چیزوں کو کچھ جگہوں پر بہت زیادہ یہاں پر ہم ایک مرتبہ پہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہے وہ عظیم الشان مارک کا یہ تبصرہ جس سورہ میں کیا گیا ہے. مگر اب دیکھیں کہ یہ جنگ بدر اتنی مفصل تبصرہ کسی اور اس میں نہیں کیا گیا ہے. اس کا جو اس جنگ بدر کا یہاں پر کیا گیا ہے، آل عمران میں جنگ احد کا اور اس میں جنگ بدر کا. مگر دیکھیں اس تبصرے کا انداز ان تمام تبصروں سے مختلف ہے جو دنیاوی بادشاہ اپنی فوج کی فتح یابی کے بعد کیا کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلے، اس سورے میں سب سے پہلے ان خامیوں کی نشاندہی کی گئی ہے جو اخلاقی حیثیت سے بھی مسلمانوں میں باقی تھیں، تاکہ آئندہ اپنی مزید تکمیل کے لیے صحیح کریں. یہی وجہ کہ جب دیکھیں ہم اپنے ساتھیوں میں بھی جو ہم سے قریب آتے ہیں، تو میں خالہ جان کو دیکھتی تھی جو پہلے تو خالہ جان ان کو لانے کے لیے بہت زیادہ، بہت ہی ایزی وہ لیتی تھیں، بہت ہی ہلکا وہ لیتی تھیں اور ان کو سہولت پر سہولت دیتی تھیں. لیکن جب وہ اس قرآن کلاس کا عادی ہو جاتا تھا تو پھر خالہ جان 1 منٹ لیٹ برداشت نہیں کرتی تھی. تو یہ تھے دراصل یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر وہ مسلمان، اسی طرح جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آتے تھے پوچھتے تھے تو اللہ کے رسول بہت آسان، اسلام میں داخل ہونے کے لیے بہت آسان طریقہ بتاتے تھے. لا الہ الا اللہ کہہ دو فلاح پا جاؤ گے، ہے نا. لیکن جب وہ آپ میں شامل ہو گئے، ان کی تربیت ہو گئی، انہوں نے اللہ کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا، تو آپ دیکھیں کہ پھر ان کی تربیت کس طرح سے ہو رہی ہے. کہ وہ اللہ کی راہ میں اپنی جان کو ہتھیلیوں پر لے کر نکلے تھے، مگر یہاں پر اس کے اللہ نے جب فتح یابی کی تھوڑی سی ان سے لغزش ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر تبصرہ کیا کہ وہ اخلاقی حیثیت سے ابھی مسلمانوں میں جو یہاں پر باقی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس پر نشاندہی کی ہے تاکہ آئندہ مزید تکمیل کے لیے، اپنے آپ کو مزید مکمل کے لیے اپنی تربیت کریں. پھر ان کو بتایا گیا ہے کہ اس جنگ میں کی کامیابی میں اللہ کی مدد کا کتنا بڑا حصہ تھا، تاکہ وہ اپنی جرات پر، اپنی کامیابی پر پھولے نہیں بلکہ اللہ پر توکل اور رسول کی اطاعت کا سبق لے. پھر اس اخلاقی مقصد کو واضح کیا گیا ہے جس کے لیے مسلمانوں کی مارکہ حق و باطل برپا کرنا تھا، اور ان کی اخلاقی صفات کی وہاں پر وضاحت کی گئی ہے اس میں، ہے نا. اور اس کے بعد مشرکین اور منافقین اور یہود اور ان لوگوں کو جو جنگ میں قید ہو کر آئے تھے انہیں نہایت سبق آموز انداز میں خطاب کیا گیا ہے. پھر ان اموال کے متعلق جو جنگ میں ہاتھ آئے تھے مسلمانوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ انہیں اپنا مال نہ سمجھے بلکہ خدا کا مال سمجھے. جو کچھ اللہ اس میں
اس میں سے ان کا حصہ مقرر کرے، اسے شکریہ کے ساتھ قبول کر لیں، اور جو حصہ اللہ اپنے کام اور اپنے غریب بندوں کی امداد کے لیے مقرر کرے اس کو خوشی کے ساتھ اس کو ادا کریں۔ پھر یہاں پر جو آج کا سبق تھا کہ جو قانون جنگ صلح کے متعلق اخلاقی ہدایت دی گئی ہیں، جس کی وضاحت اس مرحلے میں دعوت اسلامی کے داخل ہونے کے بعد ضروری تھی تاکہ مسلمان اپنی صلح و جنگ میں جاہلیت کے طریقوں سے بچیں اور دنیا پر ان کی اخلاقی برتری قائم ہو، اور دنیا کو معلوم ہو جائے کہ اسلام اول روز سے اخلاق پر عملی زندگی کی بنیاد رکھنے کی جو دعوت دے رہا ہے اس کی تعبیر واقعی عملی زندگی میں کیا ہے۔ پھر اسلامی ریاست کے دستوری یہاں پر قانون کے بعض دفعات بیان کی گئی ہیں، جس دارالاسلام کے مسلمان باشندوں کی آئینی حیثیت سے، شرعی حیثیت سے مسلمانوں سے الگ کر دی گئی ہے جو دارالاسلام کے حدود سے باہر رہتے ہیں۔ یہ آج کا تھا، بہترین آیات تھیں، وقت بھی پورا ہو گیا، اور آج ہمیں جو سبق ملا ہے، ہوم ورک جو ہمارا ہے وہ یہ کہ ہم ہجرت کرنا سیکھیں، ہم اپنے عادات و برائیوں سے، اپنے اگر برے ماحول میں رہتے ہیں تو اس کی فکر کریں، ہے نا، کہ ہم اچھے ماحول میں، اچھے لوگوں میں، جہاں ہمیں سے اگر ذرا سا بھی تکلف ہے اسلام پر عمل کرنا ہے، اسلام میں پورے اسلام میں داخل ہونے میں، تو ایسے ماحول کو چھوڑ دیں اور اچھے ماحول میں آ جائیں۔ اور اسی طرح سے اگر ہمارے اندر کوئی برائی ہے تو اس سے بھی اللہ کے لیے ہجرت کریں، اللہ کے لیے چھوڑ دیں، کیونکہ ہجرت کے معنی ہی ہے چھوڑ دینا، اور پھر رشتہ داروں کی حقوق کی ادائیگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اس قرآن کو ہمارے سینوں کا نور بنا دے، اس قرآن کو کہ ہماری تربیت کا ذریعہ بنا دے۔ ہم سب ایک دوسرے کے لیے دعا کریں گے، صرف ہم قرآن پڑھ کر بیٹھے نہیں، بلکہ ہماری قرآن سے ہماری تربیت ہو جائے، اور یہ قرآن تب جا کے قرآن ہمارے حق میں اللہ کے حضور سفارش کرے گا، ہے نا۔ اللہ کا رسول نے فرمایا کہ 2 سفارشی، تو یہ سفارش ہم اپنے لیے سفارش ہماری تبھی ہوگی جب ہم اس قرآن کے حقوق کو ادا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا پڑھ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم ارزقنی التفکر وتدبر بما یتلوہ لسانی من کتابک والفہم لہ والمعرفۃ بما آنیہ والنظر فی عجائبہ والعمل بذلک ما بقیت انک علی کل شیء قدیر۔ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔